अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वक़ार रियाज़, आपका डिजिटल प्लेटफ़ॉर्म में खुशामदीद। हमेशा की तरह फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भारत माहिर है इसमें, फंडिंग करता है, स्पॉन्सर करता है, कभी अफ़गानियों को, वैसे ज़्यादातर अफ़गानियों को, और खुद भी फ़ॉल्स फ्लैग का जो है वो अ, बेताज बादशाह है, जो कि अपने सियासी मकासद हासिल करने के लिए, दुनिया में एक प्रोपेगेंडा करने के लिए हमेशा से चालबाज़ी करता है, एक इमेज देता है कि पाकिस्तान की इकॉनमी को धचका लगे, पाकिस्तान की सिक्योरिटी को धचका लगे, पाकिस्तान में बदअमनी रहे, पाकिस्तान में जो तिजारत, पाकिस्तान में जो इकोनॉमी की स्टेबिलिटी है, पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल रिलेशन है, ज़वाबित हैं, रवाबित हैं, और दुनिया के साथ जो एक लाइज़निंग है, और दुनिया के साथ जो एक आगे बढ़ने वाला मामलात हैं, तिजारत है, कोऑर्डिनेशन है, कोऑपरेशन है, और जब भी कोई एक इन्वेस्टमेंट, जब भी कोई स्टेबिलिटी, जब भी कोई बूस्ट, और जब भी हमारे मुआहदे होते हैं, क्योंकि भारत को जनाब हमेशा से एक वो तकलीफ उठती है, जिसकी वजह से पहले उन्होंने पहला फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया और फिर उसका बहाना बनाकर पाकिस्तान पे हमला आवर होने की कोशिश की, जिसका हमने बड़ा मुँह तोड़ जवाब दिया और नाको चने चबवाए, और फिर 7-6 तो 6-0 था, लेकिन 7-0 हुआ, ट्रम्प साहब ने कहा, फिर 8-0 हुआ, उन्होंने कहा है, हम तो 6 पे कायम हैं, और दुनिया भी इस पे कायम है कि किस तरह ज़िल्लत और रुसवाई भारत का मुकद्दर बनी है। अभी फिर इन्होंने एक और फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया, और अच्छा आप एक चीज़ को ज़रा कनेक्ट कर लें, बिहार का इलेक्शन हो, दिल्ली का इलेक्शन हो, जब भी इनके कोई इलेक्शन आते हैं, बीजेपी का एक जो तुरा इम्तियाज़ है वो ये है कि अपने एक सिम्पैथी लेने के लिए और उस सियासी गेन के लिए, मकासद के लिए, फ़ायदे के लिए, इलेक्शन जीतने के लिए एक भरपूर पाकिस्तान के खिलाफ जो है एंटी पाकिस्तान एक नैरेटिव बिल्ड किया जाता है, नफ़रत फैलाई जाती है, तक़सीम फैलाई जाती है, और कोई ना कोई लाज़िमन लाज़िमन एक एक्सप्लोजन किया जाता है, धमाके किए जाते हैं, दहशतगर्दी की जाती है। जबकि इसके पीछे सरासर जो है वो बीजेपी इन्वॉल्व होती है, सियासी उनकी पार्टीज़, कभी कोई परिवार उसमें शामिल होता है, कभी कोई परिवार शामिल होता है। तो ये जो परिवार है इनका, जिनका यही मकसद है कि जनाब पाकिस्तान में ये जो गोदी मीडिया है, इन्होंने भारत का जो गोदी मीडिया है, कि उन्होंने किसी तरीके से भी इसको दबाना होता है, इसका रुख पाकिस्तान की तरफ करना होता है, लेकिन फॉर्च्यूनेट किस्मत को कुछ और मंज़ूर होता है कि इन्होंने यही फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो पिछली बार किया कश्मीर वाला, और कहा जी कि वो इधर से चले गए, वो इनकी अपने ही पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा जो है वो अपने ही प्रोपेगेंडा का ये शिकार हुए कि दुनिया ने देखा इन्होंने मुंह की खाई, ना सबूत था, ना कोई जो शवाहिद थे वो पाकिस्तान के खिलाफ निकले, जबकि हमने हमेशा शवाहिद दिए, सबूत दिए हैं कि जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जाती है, बलोचिस्तान में, केपीके में, वो फंडेड होती है, स्पॉन्सर्ड होती है भारत के। अभी जो अफगानिस्तान ने जो वाना कैडेट कॉलेज पे जो हमला किया, और ये दूर छुप के बैठ के, और पाक फौज ने, सिक्योरिटी एजेंसी ने बड़ा महारत के साथ एक ऑपरेशन करते हुए उसको क्लियर करवाया और इनको जहन्नुम हासिल किया, और अभी जो इस्लामाबाद में इन्होंने धमाका करवाया है, ये भारतीय स्पॉन्सर्ड या तो अफगानी जो अफगानोज हैं, जो पाकिस्तान के खिलाफ हैं, जो दुश्मन हैं, जिनको हमने पाला है, ये आस्तीन के सांप हैं। लेकिन इसका भी एक बैकग्राउंड है, ये भी वही है जो कि जी आपकी जो चाइनीज आ रहे थे पहले डेलीगेशन, तब इन्होंने धमाके करने होते हैं, और इनकी कनेक्टिविटी एक पार्टी के साथ है जो चाहते हैं कि इनको बसाया जाए, जिन्होंने बसाया था इसको एक्चुअली, और उनकी ये एक भरपूर कोशिश होती है कि किसी भी तरीके से इनको बसाए रखा जाए, दहशतगर्दी परवान चढ़ती रहे, और स्मगलिंग होती रहे, उनका धंधा चलता रहे, पाकिस्तान में बदअमनी रहे, पाकिस्तान में इंस्टेबिलिटी रहे, पाकिस्तान में जो है वो दुनिया ना आए, और हमेशा यहाँ पे जो है वो इनके मामलात इनके सेटल होते रहे, और दुनिया में जनाब ये हम रुसवा होते रहे। लेकिन ऐसा नहीं है, हमारी फौज, हमारी एस्टेब्लिशमेंट, हमारी एजेंसीज, पुलिस, सियासतदान जो भी पाकिस्तान से मुहिब वतन है, पाकिस्तान के साथ हैं, हम भरपूर कोशिश करते हैं, हर आखिरी जहन्नुम वासिल किए बगैर हम ये फितरत खारिज को, फितरत हिंदुस्तान को हम सांस नहीं लेंगे, चैन से नहीं बैठेंगे। लेकिन अभी भारत वाला निकाल लें, गांडूज वाला निकाल लें, ये कड़ियां जो इनकी जुड़ी हुई हैं, वो ये है कि हर हमले के पीछे खुद ही भारतीय हाथ सामने आने लगता है। इनकी जो है अफरा तफरी दुनिया में ऐसी अहमकों वाली हरकतें करते हैं, जो पहले भी स्टोरी मैंने आपसे शेयर की थी कि पाकिस्तानी को पकड़ा एक माहीगीर को, और वापस उसको जो है वो वॉश करके भेजा कि जनाब ये चीजें फला फला लो। अब क्या, पहले इन्होंने केमिकल एक्सप्लोजन का कहा जी कि इसमें जो पाकिस्तानी शाहिद है, लोकल फलां चीज इनको हो गए। अब वो सारी सियासी सरगर्मी नजर आ गई है कि वो सारी भारतीयों की सियासी पार्टियों की और इनकी अपनी पैदा की हुई है, और वो खुदकश, और जो है वो एक दहशतगर्द हमला है, और ये दहशतगर्दी इनकी अपनी तरफ से ही है। अब 2 चौंका देने वाले जो वाक़यात थे हमारे, और ये ऐन उस वक़्त हुए हैं जब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो मुज़ाकरात हैं वो नाकाम हो चुके, और डेडलॉक जो है बरकरार नहीं है, और मामला जो है वो आपको बड़ा क्लियर है कि यही शिद्दत पसंदी करते हैं, यही दरअंदाज़ी करते हैं, यही दहशतगर्दी करते हैं, और दुनिया जहान की सारी दहशतगर्द तंज़ीमें अफ़गानिस्तान में आबाद हैं। आईएसआईएस हो,
وہ ٹی ایل پی ہو، سوری پی ٹی پی ہو، وہ افغان ہو، طالبان ہو، مطلب وہ دنیا کی جو داعش ہو، وہ سارے وہیں پہ موجود ہیں، اور ان کا کام ایک ہی ہے، بھارتی فنڈڈ یافتہ اسپانسرڈ اور پاکستان کے خلاف کاروائیاں کرنا۔ تو پاک فوج نے وانا میں بڑا کلیئر کروایا کیڈٹ کالج کو، اور یہ ابھی دور جو چھپ کے بگوڑے ہیں، یہ جو جہنم حاصل ہونے کے لیے تیار ہیں، اور ہمارا یہی ایک وتیرہ ہے کہ پھر ہم ان کو یہی جہنم حاصل کر کے ہی جو ہے وہ سانس لیتے ہیں۔ اب دھماکے کا الزام جو پاکستان میں لگایا، اب بھارت کی بھونڈی کوشش تھی پوری دنیا میں پھر رسوایا، پھر جو ہے وہ ان کو سبق مل گیا ہے۔ اب یہ جو آپس کی دھماکے معاملات کرا کے، دہشت گردی کرا کے، اب دیکھیں نا ٹرکش کا بھی ڈیلیگیشن ہے، وہ بھی آ رہا ہے، قطر میں بھی ایک ایفرٹ کی، لیکن عین اسی وقت ہمیشہ ہوتا ہے کہ جب ہمارے پاس ڈیلیگیشن آتے ہیں، ہمارے پاس بزنس ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، ہمارے پاس جو ہے معاہدے ہوتے ہیں، اور عین وہ جو ہے وہ اسلام آباد میں ڈسٹرکٹ کورٹ کے باہر عین وہیں پہ جہاں پہ رش ایریا ہے وہاں پہ دھماکہ ہوا، اور یہ جو خود کش دھماکہ تھا، اس میں جناب ہمارے کتنے لوگ جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں، اور 15 سے زائد جو ہیں شاید کم و بیش جو ہیں وہ زخمی بھی ہیں، 5 سے 6 جو ہیں وہ لوگ شہید بھی ہو چکے ہیں۔ لیکن ایک سیکورٹی لیب بھی ہے کہ اتنا رشی ایریا ہے، اتنا ایک ایسا ایریا جہاں پہ پتہ ہے کہ یہاں پہ بہت زیادہ الرٹ ہے، اسلام آباد جیسا لیب تو میں اپنی طرف سے ایک انڈرسٹینڈنگ کے مطابق کہہ رہا ہوں، لیکن چونکہ یہ دہشت گردی ہے، چونکہ یہ خودکش حملہ ہے، تو اوبیسلی نو بڈی نوز کہ کب کون سی کیسی چیز ہو جائے، لیکن اس کے پیچھے جو حالات ہیں، جو واقعات ہیں، جو شواہد ہیں، جو معاملات ہیں، یہ سارے لنکڈ ہیں افغانوں سے اور عمرانوں سے اور بھارت کے ساتھ۔ لیکن فتنہ الخوارج، فتنہ الہندوستان آپ کے لیے دھچکا بھی ہے، آپ کے لیے دہشت گرد کے خلاف بڑا آپریشن بھی ہے، اور یہ صرف یہ نہیں ہے، آپ کے آخری فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کے جو ہے وہ آخر تک ان کو جنوں حاصل کیے بغیر ختم نہیں ہوگا، اور یہ بہت جلد ختم ہونے والا ہے۔ اب رہی بات جناب آپ کی خطوط کی، خطوں کی بارش ہونے کی، منڈلانے کی، بادل کی، دھرت کی، تکلیف کی، جس طرح کے پی گورنمنٹ کو بہت تکلیف ہے طالبان کو ختم کرنے میں، طالبان کو جناب ملیا میٹ کرنے میں، اور یہ دہشت گردوں کو جہنم حاصل کرنے میں، اسی طرح کچھ بہت سے جو ہیں وہ کہتے ہیں نا کالی بھیڑیں وہ موجود ہوتی ہیں، جن کو اس بات کی تکلیف ہوتی ہے کہ جناب آپ 27ویں ترمیم ہو گئی، فلاں ہو گیا، سپر مثال فلاں یہ کر دیں گے، اور دیکھیں جی سپریم کورٹ کو انٹری کرنی چاہیے، سپریم کورٹ کو کھڑا ہونا چاہیے فلاں، مطلب ایک عجیب سی ان کے درمیان جو ہے نا وہ ایک عجیب سی ایک روش ہے کہ انہوں نے کبھی بھی عدالتوں کو نہیں چلنے دینا، انصاف کو نہیں چلنے دینا، اپنے معاملات کو کچھ اس طرح رکھنا ہے کہ ہر طرح سے جناب ان کے معاملات جو ہیں وہ ان کی خواہشات جو ہیں اس کے اوپر عدالتیں چلیں، قانون ان کے ماتحت ہو، ان کی دماغی کیفیت کے مطابق، ان کے کلٹ کے مطابق، ان کی جو ہے کرش کے مطابق جو ہے وہ چیزیں ہونی چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ اب رہی بات پاکستان سری لنکا کے میچ کی، پاکستان سری لنکا کا میچ ہے، اور وہ یہ بھی ایک پرفارمنس کا ایک جو تھا کہ ہم آپ جیت کے آگے چلیں، اور دنیا کو دکھائیں کہ جو غلطیاں آپ نے لیبس سے تھے، فلاس سے، ڈرا بیک، اس کو اوور کم کیا ہے، اور پرفارمنس کو آپ بہتر کرنے کی کوشش کریں، اور اس میں جو آپ پرفارم کر رہے ہیں دیٹ از ویری ویل ڈن اینڈ اپریشیٹڈ، کہ بابر اعظم کا جو ہے اس میں ایکسپیکٹیشن یہی ہے کہ آپ سینچری والا معاملہ جو ہے کلیئر کریں، اور جو آپ اچھی ایک گیم کرتے ہیں، گیم کھیلتے ہیں دنیا کے لیے، وہ آپ کے لیے گڈ وشز اور گڈ لک، اور پاکستان ٹیم کے لیے گڈ لک، اور آگے جو ہے وہ اپنے حریف کو ناکو چنے چبانے کے لیے میدان میں اتریں، اور جتنی آپ نے غلطیاں کی ہیں ان کو ٹیم بانڈنگ کے ساتھ، ٹریننگ کے ساتھ اوور کم کریں، اور اس لیب کو ختم کریں، اور پاکستان کے لیے بہتر کھیلیں۔ جیسے اب یہاں پہ ایک فوج کا ایک جو ایلیمنٹ ہے جو لوگوں کو 27ویں ترمیم کے لیے وہ ہضم نہیں ہوا کہ جناب وہ استثنا حاصل ہو گیا، وہ 3 افواج کا ایک ہی سربراہ ہوگا، فلاں ہوگا۔ اچھا یہ میں کہوں کہ یہ خبر اپنی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق کہ بھائی یہ آپ کا تو ادھر آج کی تو یہ بات ہی نہیں ہے، یہ تو آپ کے زمانے کی کریٹ کی گئی ہوئی ہے، آپ کے تو اپنے فوجی نہیں آپ سے سنبھالے جاتے، یعنی فوجی سے مراد آپ کے سیاسی کارکن نہیں سنبھالے جاتے، وہ بھی ووٹ ڈالتے ہیں اس میں، اب آپ ان کے خلاف کاروائی کریں، آپ کے پاس بالکل ہے موقع موجود ہے۔